फरमाए दीजिएगा कि इस नए कानून को नजरिया जरूरत करार दिया जा सकता है। बहुत शुक्रिया मेहर, आपने मौका दिया। पहले तो ये देखना बहुत जरूरी है कि कानून पहले क्या था, पीएमएल नून की ख्वाहिश क्या थी, और आखिरकार इत्तेहादियों ने जमहूरियत का जो भी छोटा मोटा हमारे पास इस वक्त रिवाज है उसके सांचे के थ्रू गुजारने के बाद अब क्या कानून खड़ा है। पहले कानून केयर टेकर्स, अव्वल तो ज्यादातर दुनिया के अंदर ये बात क्लियर है कि केयर टेकर्स हैं ही रिडंडेंट। आपको अपने रेगुलेटर्स के अंदर एतमाद होना चाहिए, अपने कोर्ट स्ट्रक्चर के अंदर एतमाद होना चाहिए कि महज एक हुकूमत के होते हुए ये वजह नहीं है कि इलेक्शंस जो है वो फेयर एंड फ्री हो ही ना सके, पूरी दुनिया में होते हैं। बहरहाल हमारे यहाँ केयर टेकर्स हैं तो कानून उनको अव्वल तो आइन जो है वो एक ओवरसाइट रखता है इस पूरे अमल पर, लेकिन कानून भी ये वाजे करता है कि आप डे टू डे कामों के अलावा कुछ नहीं करेंगे, लोगों की पोस्टिंग्स के अंदर रद्दोबदल जो है वो गैर जरूरी तौर पे नहीं करेंगे, कोई भी ज्यादा बड़े मेयार का काम करने नहीं जाएंगे, कोई भी लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट की चीज की शुरुआत नहीं करेंगे, कोई भी ऐसी चीज नहीं करेंगे जिसके अंदर, क्योंकि आपकी जो पोजीशन है उसके अंदर एक जमहूरियत का डेफिसिट है, उसके अंदर एक जमहूरियत की कमी है, क्योंकि आप जो आए हैं वो एक किसी भी इलेक्टोरल प्रोसेस के तहत नहीं आए हैं। लिहाजा आप अपनी सीट के जो जामिन है आप जमानत पूरी करें और हटें, इसके अपना इख्तियार ना समझें। अब इस नीयत के अंदर जो है वो बहुत, हम हर 5 साल बाद देखते हैं कि एक अफवाह उड़ती है कि, और एक ही जगह से उड़ती है कि ये केयर टेकर्स जो हैं ये ज्यादा अक्लमंद होते हैं, ज्यादा काबिल होते हैं, ज्यादा टेक्निकल होते हैं, तो इनको 2 साल दे दें या 1 साल दे दें या इनसे सारे काम करवा लें। और ये सब हम, ऐसा नहीं है, ऐसी बात नहीं है कि कोशिश नहीं कर चुके, पहले ये कोशिशें भी कर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद ये हमारी क्योंकि याददाश्त कमजोर है तो हम ये करते रहते हैं। अब इसके अंदर पहले तो अफवाह छोड़ी साग डार साहब ने अपने आप को आगे करते हुए कि जी वो, मैं क्योंकि मुसलमान हूं, मैं इस बात में ईमान नहीं रखता कि अपने नाम आगे किया जाए, लेकिन अगर मेरे कंधों पे ये बोझ डाला तो मैं करने को तैयार हूं। हालांकि केयर टेकर हुक्मरानी जितना भी फरसूदा टूटा हुआ तरीका है, कम से कम उसके अंदर न्यूट्रलिटी तो आया है, लेकिन डार साहब के सामने ये बात जो है, ये तकल्लुफ की जरूरत नहीं पड़ी उन्हें। और वो उसके बाद जब कॉन्वर्जेशन छिड़ी तो उन्होंने उसके साथ साथ अपने इंटरव्यू में ये भी कह दिया था कि ये जो आर्टिकल सेक्शन 230 है उसके अंदर तरमीम भी होनी चाहिए, और ये डे टू डे के अलावा उनको खातरखा हुक्मरानी का इख्तियार मिलना चाहिए, जो कि सरासर गैर आईनी होता अगर मिल जाता। अब इसके बाद हुकूमत ने अपनी राय जो डार साहब के हवाले से थी या नहीं थी उससे तो बैक ट्रैक कर गए, लेकिन डार साहब की जो ये राय थी, मैं आपको अपडेट दे दूं, हम अगली खबर देंगे कि इसाक डार साहब इज वेरी मच स्टिल इन द रनिंग फॉर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर। मगर मोइज मुझे ये बताइएगा, देखें आपने कहा बड़ा बेहतरीन कहा कि ये लाना क्या चाह रहे थे और बिल आखिर आया क्या है। पहले ये अल्फाज थे एक्सेप्ट इन अर्जेंट मैटर्स, अर्जेंट मैटर्स के ऊपर तो सेनेटर रजा रबानी ने इसको हाईलाइट करके वावेला खड़ा कर दिया असेंबली में, राइटफुली सो कि अर्जेंट मैटर तो कुछ भी हो सकता है, फिर तो आप मुल्क के अंदर मादर पिदर आजाद हैं, आप मुंतखब नहीं चुनतखब हैं मगर मजे कर रहे होंगे। दूसरा, गो अहेड डू ट्रांसफर्स एंड पोस्टिंग्स का भी इख्तियार ले लिया गया है। सो महदूद फॉर्म के अंदर आज की सूरत हाल को देखते हुए, क्योंकि आईएमएफ बहुत बड़ा फर्क है, बहुत बड़ा फर्क है। देखें जो मेरे सामने अमेंडमेंट ऑफ सेक्शन 230 के ऊपर अग्रीड है वो सिर्फ ये है कि सबसेक्शन 1 और 2 वहां अप्लाई नहीं करेंगे जहां केयर टेकर हुकूमत को उन चीजों के ऊपर एक्शन और डिसीजन लेना हो जो कि ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बायलैटरल और मल्टीलैटरल एग्रीमेंट्स या प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी इनिशिएटेड अंडर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स, अथॉरिटीज, इंटरगवर्नमेंटल कमर्शियल ट्रांजैक्शंस। अब इसके अंदर जो ये जुमरा है कि एग्जिस्टिंग बायलैटरल और मल्टीलैटरल एग्रीमेंट्स, इसके अंदर उन्होंने विद इंस्टीट्यूशंस नहीं कहा, तो यानी कि अगर गवर्नमेंट का जुमरा है तो कम से कम एक बहुत तंग और महदूद उनको एक दायरा इख्तियार दिया है कि जो चीज ऑलरेडी चल रही है उसका मजीद पहिया आगे बढ़ाने के लिए आप फैसले कर सकते हैं। लेकिन कल जो उन्होंने कोशिश की थी वो सिर्फ वो नहीं थी जो आपने 2 चीजें पॉइंट आउट की कि अर्जेंट मैटर्स के अंदर जो भी अर्जेंट मैटर वो कर दें या इलेक्शन शेड्यूल से पहले जिसको भी हिलाना हो हिला दें। सबसे ज्यादा अहम बात ये थी कि अगर सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं जो कि एक्सपीडियंसी जाहिर करते हैं कि कोई भी एक्शन या डिसीजन ले लिए जाएं जो नेसेसरी हो फॉर द पर्पस ऑफ प्रोटेक्शन ऑफ इकोनॉमिक इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान डीलिंग विद बायलैटरल एंड मल्टीलैटरल एग्रीमेंट्स विद द इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस एंड फॉरेन गवर्नमेंट्स। अब यहाँ पे तो ये बात जो कल कोशिश थी वो तो ये थी कि आईएमएफ से रिलेटेड कोई भी काम अगर करना हो और उसको आप जरूरी समझें तो आपको करने का इख्तियार है। अब ये जो है बहुत ज्यादा प्रॉब्लमैटिक था, क्योंकि इसका मतलब तो ये हो गया साफ साफ कि अगर आपने अपना मतलब कोई भी पावर प्रोजेक्ट, कोई भी पॉलिसी पोजीशन,
کوئی بھی پانی یا بجلی یا لانگ ٹرم پالیسی انیشیٹو سے ریلیٹڈ ڈیسیجن آپ نے لینا ہوتا تو آپ اس کو IMF کی آڑ میں ڈال کے اس کو اپنی نیسیسٹی کا اظہار کر کے کر سکتے تھے، اور پھر اس کے بعد یہ دروازہ بھی کھل جاتا کہ چلیں اگر یہ سب کچھ کرنے کو تیار ہی ہیں اور ٹھیک ٹھاک کام ہی کر رہے ہیں تو وہ 90 دن کی جو تکلف ہے آئین میں اس کو بھی ذرا عبور کر لیتے ہیں، کیا فرق پڑتا ہے. تو یہ بہت زیادہ ڈینجرس اور بہت زیادہ اوپن. مگر موئز دیکھیے اب وہ تو ہٹ گیا نا، اب اس کو ڈائلوٹ تو کیا ہے اور 3 بلز نتھی کر دی ہیں اس کے ساتھ کہ آپ ان 3 چیزوں کے اندر پروجیکٹس کو کنٹینیو کریں گے، کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ IMF کا ریویو بھی اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے دوران ہونا ہے. سپٹمبر میں ورلڈ بینک کا اہم ترین جو ہے وہ ایک بورڈ میٹنگ بھی ہے، اور ساتھ ہی جو کچھ چھوٹے موٹے لونز ہیں جن کو اپروو کرنا ہے اور دستخط چاہیے ہوں گے وہ بھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو کرنا ہوگا. سو دیز آل سیمز ٹو بی ایک پریڈیکمنٹ ہے. انفارچونیٹلی ہمارا ملک اس مرحلے پہ آ کر کھڑا ہو گیا ہے کہ ہمیں یہ کرنا پڑ گیا ہے. نمبر 1 نظریہ ضرورت ہے، لیکن اب اس فارم میں بھی کیا آپ کے نزدیک یہ آئین سے متصادم ہے؟ دیکھیے میرے خیال میں جو اس کا ابھی بھی پہلا حصہ ہے جو کہتا ہے کہ وہ ڈیسیجنز اور ایکشنز لینا جو کہ ایگزسٹنگ بائی لیٹرل اور ملٹی لیٹرل اگریمنٹس کے حوالے سے ہو، اس کے اندر سے انہوں نے وہ ود انسٹیٹیوشنز والی لائن نکال دی ہے، یعنی کہ بظاہر IMF کی ریفرنس نکال دی ہے، لیکن اگر اس لفاظی کے تحت وہ کوشش یہ کریں گے کہ IMF ریلیٹڈ یعنی کہ پالیسی ریلیٹڈ ڈیسیجنز لیں جو کہ امیڈیٹ ٹرم کے علاوہ ہوں تو وہ غیر آئینی ضرور ہوگا. لیکن اگر اس کی ریڈنگ اس طرح رکھنی چاہیں گے کہ جو فیصلے اور جو معاہدے آلریڈی حکومت کر چکی ہے ان کو ضرورت کے تحت چلانے کے لیے ان 3 ماہ کے اندر فیصلے لے لیے جائیں گے تو میرے خیال سے پھر اتنی بڑی پرابلم نہیں ہوگی جتنی بڑی پرابلم کل والے ڈرافٹ کی تھی. پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے بھی آج اعظم نذیر تار صاحب وزیر قانون نے یہ وضاحت دی ہے کہ صرف آن گوئنگ جو اپروو ہو گئے پروجیکٹس وہی کنٹینیو کریں گے، نئے اثاثوں کو پرائیویٹائز کرنے کے حوالے سے کوئی بھی انیشیٹو یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہیں لے گی. مگر ایک ٹاپ سینیٹر سے میری بات ہوئی، انہوں نے بہرحال پھر بھی ریزرویشنز کا اظہار کیا. ہی سیڈ وی ریئلی ڈونٹ نو واٹس گونا ہیپن الٹیمیٹلی، اینی تھنگ کین ہیپن. یہ غیر یقینی بے چینی حکومت اپنے آخری دنوں میں قانون سازی کو لے کر اتنی سرگرم اور دھڑا دھڑ بل پاس کرا رہی ہے، اتنی بے چینی کہ جو پاس کر رہے ہیں اس کے اوپر لیجسلیٹرز بھی یقین نہیں کر رہے. جی جہاں سپریم کورٹ کے واضح احکامات کو آپ ماننا چھوڑ دیں تو وہاں پر پھر یہ غیر یقینی کی فضا تو پھر ہر ایک پہ طاری ہو جاتی ہے مہر. لیکن یہ جو انہوں نے اس کے اندر یہ تو آیا ہے کہ پروجیکٹس آلریڈی انیشیٹڈ یعنی کہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اور انٹر گورنمنٹل ٹرانزیکشنز ہیں اور پرائیویٹائزیشن کمیشن کی جو آرڈیننس ہے اس کے اندر جو آلریڈی انیشیٹڈ چیزیں ہیں وہیں تک زمرہ محدود رہے گا. لیکن یہ بات ٹھیک ہے کہ انیشیٹ تو انہوں نے 10 چیزیں کی ہوئی ہیں، تو کسی ایک کو بھی اگر پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے کیئر ٹیکر حکومت جو ہے وہ اپنے زمرے سے آگے بڑھ جائے تو میری نظر میں وہ آؤٹ سائڈ آف اتھارٹی کر رہی ہوگی کام جو بھی کر رہی ہوگی، اور یہ لفاظی جو ہے وہ ان کو بچائے گی نہیں.